अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। ठगों का जोड़ा दर हकीकत बंटी और बबली निकला। आपने बॉलीवुड की वो फिल्म बड़े यकीनी तौर पर देखी होगी, जहां पर ये जो करैक्टर थे बंटी और बबली, इन्होंने बहुत ज़्यादा अन्नी मचा के रखी हुई थी। हत्ता कि इन्होंने अपनी ठगबाजी की वजह से, अपनी जो फिल्मी सिचुएशंस की मदद से जो आगरा का ताजमहल है वो भी बेच दिया था। उन्होंने कहा भी ले लो, ये भी फॉर सेल है। और इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी ठगों के एक जोड़े का ज़हूर आया सामने, और जिसके नतीजे में ये बात पता चली कि यहाँ पर हर एक चीज़ फॉर सेल है। और ख़ास तौर पर वो चीज़ जो मुफ्त में आ रही हो, उसको तो किसी भी वक्त कहीं भी रख कर, किसी को भी निशाना बनाकर, किसी का भी कंधा इस्तेमाल करके बेचा जा सकता है। पाकिस्तानी बंटी और बबली दर हकीकत इन्होंने जो नकाब चढ़ाया हुआ था, हैं तो ठग, हैं तो नौसरबाज, इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन इन्होंने जो नकाब चढ़ाया हुआ था, एक ने मिस्टर क्लीन का नकाब ओढ़ा हुआ था, चोला पहना हुआ था मिस्टर क्लीन का, कि जनाब इससे बड़ा ईमानदार बंदा ही आपको पाकिस्तान के अंदर नहीं मिलेगा। और दूसरी ने, और यानी जोड़े का जो पार्टनर था, उसने तकद्दुस माब का, मुर्शद का, पीरनी का, पता नहीं कौन कौन से जो ना सिर्फ अलकाबात रखे हुए थे बल्कि वो वाले चोले भी पहने हुए थे। कभी जनाब क्या किया जा रहा है, कभी क्या किया जा रहा है। और हत्ता कि सिचुएशन यहाँ तक आ गई कि जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ओहदे के उसके तकाज़ों को भी फरामोश कर दिया गया। वो तमाम चीज़ें जो हुकूमत पाकिस्तान की मिल्कियत थी, जो पाकिस्तान के लिए एक खैर सगाली के जज्बात के इजहार के लिए हुकूमत पाकिस्तान को या पाकिस्तान की आला तरीन शख्सियात को दी गई थी, रख सकते हैं आप। ये नहीं मैं कह रहा कि आप रख नहीं सकते, उसको रिटेन करने की ऑप्शन मौजूद है, लेकिन बेचने की नहीं, क्योंकि जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो है रिटेन, यानी आप अपने पास रख सकते हैं। वो जो आप पैसे अदा करते हैं 20%, वो रिटेनिंग फीस है जो आप अदा कर सकते हैं। और कल को अगर आप समझें कि जनाब ये तोहफा जो है वो मैंने अब अपने पास नहीं रखना, तो आप जनाब तोशा खाना में वापस जमा कराएं, और जो रिटेनिंग फीस आपने जमा कराई हुई आप उसको वापस क्लेम कर सकते हैं। लेकिन इन्होंने तो अन्नी मचा दी। अब रिसेंटली ये दोबारा मामला आ गया है, घड़ियों वाला, खास तौर पर ज़ेर बहस, क्योंकि एक ऑडियो कॉल जो 10-12 सेकंड की है, उस ऑडियो कॉल ने एक मरतबा फिर ये बंटी और बबली की जोड़ी को हमारे सामने लाके खड़ा कर दिया है, एक्सपोज कर दिया है बुरे तरीके से। और अफसोस का मुकाम तो ये नजर आ रहा है कि जनाब एहसास नहीं है, नदामत नहीं है, शर्मिंदगी का इजहार नहीं है कि यार वाकईतन गलती हो गई है, ऐसा नहीं करना चाहिए था, तोहफों को नहीं बेचना चाहिए था। कम अज कम बंदा, चलो तुझे पैसे वट लेने, कम अज कम आप इस बात का इजहार तो कर दें। लेकिन इजहार उसी सूरत में है जब एहसास होगा, जब एहसास उस सूरत में पैदा होगा जब नदामत पैदा होगी, जब गलती को बंदा तस्लीम करेगा कि हाँ जी गलती है। यहाँ पे तो गलती के ऊपर जो है वो जवाब तलाश किए जाते हैं। बताया जाता है कि जनाब मैंने तो सड़क बना ली थी, एक घड़ी मुझे मिली तोहफे में, मैंने सड़क बना दी, बनी गाला की टूटी हुई थी, मैंने कहा चलो पैसे वटे ने सड़क बना दो। जबकि ये कहानी नहीं है, कहानी तो इससे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। अगर आपने ये ऑडियो सुनी है जिसके अंदर मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा तकद्दुस माब साहिबा, जिनको फरा साहिबा तकद्दुस माब के लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए थे ऑडियो कॉल के अंदर, आपको याद है वो जो मलिक रियाज साहब की साहबजादी के साथ एक ऑडियो आई थी, वो 5 कैरेट के 3 कैरेट के हीरे की अंगूठी के हवाले से, तो उस पर यही गुफ्तगू है। तकद्दुस माब ये कह रही हैं कि जनाब मुझे 5 कैरेट के जो है वो अंगूठी चाहिए हीरे की, तो उनको तो तकद्दुस माब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। तकद्दुस माब साहिबा जो हैं वो जुल्फ़ी बुखारी साहब को फ़ोन करती हैं और ये कहती हैं कि खान साहब के पास कुछ घड़ियाँ हैं, खान साहब तो पहनते नहीं हैं, खान साहब के लिए यूज़लेस हैं, बेच देते हैं इन्हें। वो कहते हैं जी मुर्शद बेच देते हैं, तो फिर आप वो ले जाएं। अच्छा जी मैं ले जाऊंगा, फिर उसको बेच दें। जी मुर्शद तामील होगी, जी मुर्शद तामील होगी, तो मुर्शद दा हाल देख लो, तो मुरीद दा हाल देख लो। अब इस सिचुएशन के अंदर जो सबसे ज़्यादा, जिस पर मैं अमूमी तौर पर बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करता हूँ, तो ऐसे अल्फाज में इस्तेमाल नहीं किया करता, बंटी बबली टाइप ना, इस किस्म के ठग नौसरबाजी के मैं अल्फाज इस्तेमाल नहीं किया करता। अफसोस मुझे इस बात पर हुआ जब जुल्फ़ी बुखारी साहब की तरफ से एक जो है वो मैंने खबर देखी, एक उनका वीडियो क्लिप देखा जिसके अंदर वो एहसास का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था। उन्होंने कड़ियाँ बेचती हैं तो फिर की हो गया, यानी उन्होंने तस्दीक की कि बुशरा बीबी ने उनको फ़ोन किया,
बुशरा बीबी ने घड़ियां उनके हवाले की। बुशरा बीबी ने कहा कि ये घड़ियों को बेचो, पैसे बटो, और उन्होंने बुशरा बीबी के कहने के ऊपर ये घड़ियों को ले जाकर मार्केट में बेच दिया। उनको एहसास, उन्होंने कहा नहीं फिर क्या हो गया, इसके अंदर कौन सा जुर्म किया, इसके अंदर कौन सी गलती की, इसके अंदर कौन सी खता है, तोशाखाने में पैसे जमा कराए, घड़ी मेरी होगी, मैंने जाके बेच दी, फिर क्या हो गया, इसमें कौन सा गलती है, इसके अंदर कौन सा गुनाह है, इसके अंदर कौन सा जुर्म है। एहसास नहीं है। और हैरत की बात, बल्कि मैं ये कहूँ कि ये भी इत्तफाक नहीं कहना चाहिए, क्योंकि ये तो मुझे लगता है कि पूरा जो है वो एक मामले को फिट किया गया है, क्योंकि उसके बाद वो जो घड़ी जिसने खरीदी थी उसका बयान आ गया सामने। वो शफीक वाला, जो शफीक नाम है जिसका, जो जिसके जिम्मे ये लगाया गया कि इसने घड़ी खरीदी है, उसका वीडियो बयान सामने आ गया। उन्होंने कहा जनाब मैं तो माड़ा बंदा, मैं तो कभी 5 करोड़ इकट्ठा देखा ही नहीं, मुझे तो पता ही नहीं है कि ये घड़ी कहाँ से आई, कहाँ से गई, किससे बेची, किसने खरीदी, मुझे इससे लेना देना कोई नहीं है। मेरी तो दुकान का नाम इस्तेमाल हुआ और मेरी मोहर इस्तेमाल हुई, ना ये घड़ी मैंने खरीदी है, ना वो जो बिल बना हुआ है उस पर लिखाई मेरी है, मेरी सिर्फ और सिर्फ मोहर इस्तेमाल की गई। अब इसको बंटी और बबली की जोड़ी ना कहा जाए तो आप मुझे बताएं क्या कहा जाए, कि चोरी और फिर सीना जोरी। फिर इस बात का वो कहना कि नहीं जनाब हमें मिस्टर क्लीन से कम आपने हमारे लिए लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना, ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना हमारे लिए जुर्म है। और अभी मुझे याद आया कि 2 दिन पहले अंसार अब्बासी साहब की एक स्टोरी भी छपी थी, जिसके अंदर ये जो घड़ी वाला था बंदा शफीक, इसकी जो दुकान थी उसका मुकम्मल उन्होंने, जब से दुकान बनी और जब तक ये बिकी उस वक्त तक के तमाम टैक्स रिकॉर्ड्स को देखा गया, उसका जो कैपिटल वैल्यू है उसको देखा गया, तो पता चला कि जनाब 5 करोड़ रुपया तो कभी इसके कंपनी के अकाउंट में आया ही नहीं, ना कंपनी के अकाउंट में आया, ना ही कोई इतनी बड़ी डील हुई जिसके ज़रिए पता चले कि जनाब इनके अकाउंट में 5 करोड़ रुपया मौजूद था, इन्होंने अपने अकाउंट से 5 करोड़ रुपया निकाला और इमरान खान साहब को दिया। कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है कि इतनी अमाउंट की कोई एक ट्रांजैक्शन, क्योंकि ये सिंगल ट्रांजैक्शन है ना, एक सिंगल ट्रांजैक्शन नहीं है। किसी भी साल में जितना अरसा ये दुकान मौजूद रही है, किसी जगह पर जो टैक्स की वैल्यू है वो 30-35 हज़ार रुपए सालाना से ज़्यादा नहीं है। तो अगर एक बंदे के पास 5 करोड़ रुपए उसकी इक्विटी में मौजूद हो, जिसके ज़रिए उसने 5 करोड़ 85 लाख रुपए दिए थे, वो जो है उसके अकाउंट में मौजूद हो, तो पता तो चलेगा ना जनाब कि पैसे आए थे, किधर गए, कहाँ पर खर्च हुए, किसने खर्च किए, पता तो चलता ना। नहीं, खामोशी, चोरी। मसला ये था कि जनाब इमरान खान को ये बताना था, असल में हाथ हुआ इमरान खान साहब से, असल में बंटी के साथ हाथ कर दिया है बबली ने, और हाथ ये कर दिया कि खान साहब को बताया कि जनाब 5 करोड़ की घड़ी बिकी है, ठीक है जी। खान साहब से पैसे दिलवा दिए तोशाखाना में, और घड़ी जाके बेच दी जनाब 30 करोड़ रुपए में, बाकी पैसे जेब में। वो उमर फारूक ज़हूर साहब के साथ, बेशक वो फरार ने बेची, जिसने मर्जी बेची हो, लेकिन असल में कहानी ये डली है। हाथ हुआ इमरान खान साहब से, हाथ हुआ बंटी के साथ, और किया बबली ने। इसका मतलब ये है कि बहुत सारी चीज़ें इमरान खान साहब के इल्म में नहीं है, या इमरान खान साहब बज़ाहरी तौर पर इस बात का इजहार कर रहे हैं कि यार ये ला इल्मी है, मुझे नहीं पता, मुझे तो ये बताया गया कि घड़ी 5 करोड़ की बिकी, 10 करोड़ की वैल्यू लगी, 5 करोड़ की बिकी, उसका जो 20% था वो तोशाखाना में जमा कराया, और तोशाखाना से जमा करा के तो वो जो बाकी पैसे हैं मैंने अपनी जेब में रख लिए, उसकी मैंने सड़क बनवा दी। यही इमरान खान साहब का नैरेटिव है ना, इसके अलावा तो नैरेटिव कोई नहीं है। जबकि इसके अलावा भी बेशुमार करप्शन कहानियां हमारे सामने आ चुकी हैं। अब तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, जहां पर इलेक्शन कमीशन का ये जो फैसला था तोशाखाना का, इसको चैलेंज किया हुआ है इमरान खान साहब ने, क्योंकि नाअहली हुई है वहाँ पर, और उसके बाद अब पार्टी की चेयरमैनशिप के ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन गया। उत्थे भी दौड़ लग गई कि जनाब 300-400 नए उम्मीदवार आ गए हैं पार्टी चेयरमैन के लिए कि इमरान खान साहब नाअहल होंगे तो उसके बाद ये पार्टी की जो चेयरमैनशिप है ये हमें मिलेगी। सुनने में आ रहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब, परवेज़ खटक साहब के दरमियान इस मामले को लेकर बड़ा सख्त किस्म का दौड़ चल रही है, कहते हैं ना खान प्लीजिंग मिशन शुरू हो चुका है। 4 उम्मीदवार हैं बुनियादी तौर पर, एक हैं जो है शाह महमूद कुरैशी साहब, दूसरे हैं परवेज़ खटक साहब, तीसरे हैं असद उमर साहब, चौथे हैं फवाद चौधरी साहब। इन 4 के दरमियान अब ये शुरू हो गई है दौड़ कि इलेक्शन कमीशन
عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ تلوار چلائے اور اس چکر کے اندر ہماری لاٹری مل جائے, ہم چیئرمین کے طور پر یوں بیٹھیں, کمائی کریں, ٹکٹیں بانٹیں, پیسے بٹیں, ہمارا بھی تو کام ہے نا, ہم نے بھی تو کچھ نہ کچھ کرنا ہے. اب یہ والی وہاں پہ لڑائی چل گئی. اب الیکشن کمیشن نے یہ جو توشہ خانہ کے اوپر جو نااہلی کی تھی اس کو چیلنج کیا ہے, اور وہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جناب اب اس معاملے کی نا اب حتمی طور پر اب کارروائی کی جائے گی, جلد سماعت کر کے ہم فیصلہ دیں گے. یہاں پر بھی عمران خان صاحب کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کی طرف سے یہ علی ظفر صاحب نے آج کی سماعت کے اندر یہ استدعا کی تھی کہ جناب الیکشن کمیشن کو مزید کوئی ایکشن لینے سے روکیں. یعنی یہ جو 4 بندے اس وقت چیئرمین شپ کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, یہ اپنے سی ویز جمع کرا رہے ہیں ادھر ادھر, تو عمران خان صاحب کو نے تو خود کہا کہ مجھے اندر کی خبریں ملتی رہتی تھیں, اب پتہ نہیں ملتی ہیں کہ نہیں ملتی. البتہ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر ان کو چیئرمین شپ سے ہٹانے کا فیصلہ کیا, جس کی وجہ سے 4 لوگ متحرک ہوئے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کے وکیل علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو روکو, الیکشن کمیشن کو منع کریں کہ جناب یہ جو چیئرمین والا کام ہے اس کام میں ہاتھ نہ ڈالے, کیونکہ اس کے نتیجے میں خان صاحب کے پاس تو کچھ بھی نہیں, بھائی پارٹی نہیں رہ گئی تو خان صاحب اکیلے بیچارے کدھر بنی گالا میں, تو پھر تو 2 پولیس والے آئیں گے موٹر سائیکل پہ بٹھا کے لے جائیں گے کہ جناب آ جاؤ. یہی تو مسئلہ ہے. اب ان کو پروٹوکول کی عادت پڑ گئی ہے, 20-25 گاڑیاں جب تک نہ ہوں, 500-600 پولیس والے نہ ہوں ان کے پروٹوکول کے لیے, ان کی حفاظت کے لیے, اب بندے کو تسلی نہیں ہوتی. بلکہ آج میں دیکھ رہا ہوں وہ ایک ویڈیو بھی چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے زمان پارک کے گھر میں آرائش کے لیے یہ جو پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی ہے نا یہ ادھر ریس کورس میں, وہاں سے ٹرک بھر کے گملے اور وہاں پر پھول کھلے ہوئے ہیں, گیندے کا پھول, گلاب کا پھول وغیرہ وغیرہ, وہ ٹرکوں کے ٹرک جا رہے تھے بنی گالا میں. ویڈیوز آئی ہوئی ہیں, اب تصویریں میں بھی آپ دیکھ لیں گے اپنی سکرین پر. وہ وہاں پر پہنچائے گئے کہ جناب خان صاحب کا یہ جو سین ہے جہاں پر آ گئی, یہ گملیاں نال بھر دیو, پھلاں نال بھر دیو, اندر خوشبو جانی چاہیے کہ جناب گیندا لگا ہوا ہے, موتیا لگا ہوا ہے, رات کی رانی لگی ہوئی ہے, فلاں لگا ہوا ہے. یہ پھول مفت میں جا رہے ہیں, کوئی پتہ نہیں. یہ کرپشن نہیں. عمران خان صاحب اس کو حق سمجھتے ہیں, پانی کی بوتلوں کے کریٹ وزیر اعظم آفس سے بنی گالا لے جائیں. عمران خان صاحب اس کو کرپشن نہیں سمجھتے, اس کو رائٹ سمجھتے ہیں. کرپشن وہ کرے گا جو مخالف ہوگا. عمران خان صاحب اگر پانی کی بوتلیں لے جائیں گے وہ اس کو کرپشن نہیں سمجھیں گے. عمران خان صاحب مفت کے اندر یہ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی سے گملے لے جائیں گے, وہ اس کو کرپشن نہیں سمجھیں گے, وہ کہیں گے نام یہ میرا رائٹ ہے. اب اسی چکر کے اندر وہ بندہ پھنس جاتا ہے, پھر ایک نہ ایک دن تو پھنستے ہیں. اب اسی چکر کے اندر یہ الیکشن کمیشن کے اندر اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر انہوں نے درخواست ڈال دی کہ جناب الیکشن کمیشن کو یہ چیئرمین شپ کے اوپر فیصلہ کرنے سے روکا جائے, اور الیکشن کمیشن نے جو کمپلینٹ فائل کی ہے اس کے اوپر بھی سٹے دیا جائے, کیونکہ وہ اس کے اوپر اب فوجداری کارروائی ہے. کم از کم 5 سال کی سزا ہے, 2 لاکھ روپے کا جرمانہ ہے اگر یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے کہ جناب عمران خان صاحب نے یہ جو دھوکہ دہی کے ذریعے جس کا انکشاف کر دیا شفیق صاحب نے کہ جناب مجھے تو پتہ نہیں, میری تو مور استعمال ہوئی ہے, نہ میں نے پیسے دیے نہ میں نے پیسے لیے, مجھے تو پتہ ہے کچھ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کا کھاتا پورا کرنے کے لیے یہ کاغذ وہاں پر لگائے گئے تھے, تاکہ عمران خان کو یہ بتایا جائے 5 کروڑ کی گھڑی بیچی ہے اور باقی جو کمائی اوپر سے آئی تھی وہ جیب میں. وہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے کہا نہیں ایسے نہیں ہوگا. اس نے کہا کہ جناب پہلے ہی تجھے سانو کام نہیں کرنے دیں, پھر شکایتیں کرتے ہیں, بہتر یہ ہے کہ آپ ایک دفعہ اس کیس کا فیصلہ کریں. ہم نے پہلے ہی جو ہے کارروائی جو ہے وہ روکی ہوئی ہے, لیکن اس وجہ سے جو حرج ہے وہ ہو رہا ہے, جس پر معزز چیف جسٹس جو تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے عامر فاروق صاحب, ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب ہم اب اس پر فیصلہ کریں گے, جلد از جلد اس کی سماعت ہوگی اور تیزی کے ساتھ اس معاملے کو نپٹایا جائے گا تاکہ الیکشن کمیشن تو اپنا کام کر سکے. اب یہ وہ سچویشن ہے. اب اس سچویشن کے اندر آپ بتائیں بندہ کیا کر سکتا ہے؟ ملک ریاض صاحب کے ساتھ ڈیل ہوتی ہے, القادر یونیورسٹی بن جاتی ہے سواوا میں, پھر پوری کی پوری پی ٹی آئی کے جو پیڈ قسم کا کام ہے نا وہ شروع ہو جاتا ہے. کبھی کوئی جا رہا ہے, دیکھیں یہاں پر یہ کام ہو گیا, یہ جو بیابان کے اندر یونیورسٹی بنا دی گئی ہے, یہاں پر جو ہے بچے مفت میں پڑھ رہے ہیں, ان کی بات سنیں, فلاں کی بات سنیں. بھائی جو پیسے کرپشن سے آئے ہیں اس کے ذریعے تو صرف ہمیں مسجد بنا دیں. بھائی وہ جو سورس آف انکم ہے وہی کوسچنیبل ہے نا. آپ نے ایک سیل بند لفافہ وفاقی کابینہ سے منظور کرایا کہ جناب یہ سٹیٹ سیکرٹ ہے, ہم آپ کو نہیں بتا سکتے. اس کے بعد دھڑا دھڑ زمینیں ٹرانسفر ہونا شروع ہو گئیں. بنی گالا کے ارد گرد تقریباً 400 کنال زمین
فرا صاحبہ کو علی ریاض ملک صاحب کی طرف سے ہدیتاً جو ہے وہ ہدیتاً نہیں تحفتاً جو ہے ان کے نام پہ ٹرانسفر کی گئی. القادر یونیورسٹی کی 450-500 کنال زمین جو ہے وہ محترمہ بشرا بی بی کے نام پر ٹرسٹ کو ٹرانسفر کی گئی. وہ یونیورسٹی بنا کے دی گئی, یونیورسٹی کے اندر ٹیچرز رکھے گئے, ٹیچروں کی تنخواہیں ادا کی گئیں. آلدو وہاں پر انہوں نے کچھ بچوں کو وہاں پہ رکھ لیا پڑھنے کے لیے, لیکن جو ایچ ای سی ہے اس نے ابھی تک ان کو چارٹر جاری نہیں کیا. سارا دھوکہ, فراڈ, اس کے علاوہ کوئی نوسر بازی کے علاوہ اور کوئی کام ہی نہیں ہے. پھر دعویٰ ہے کہ ہم سے زیادہ جو ہے وہ مسٹر کلین کوئی نہیں ہے اس ملک میں, ہم سے زیادہ صاف اور شفاف بندہ کوئی نہیں ہے, ہم سے زیادہ میرٹ پر یقین رکھنے والا کوئی بندہ نہیں ہے. جب میرٹ پر عمل درآمد کی بات آئے تو چوائس کون سی نکلتی ہے؟ عثمان بزدار, محمود خان. یہ ہے چوائس. اب بتائیں اس کے اوپر بندہ سر پکڑے یا کیا کرے؟ انفیکٹ یہ جو سچویشن بن رہی ہے یہ اسی سمت کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ یہ جو موجودہ دور کے مثلا وہ تو فلمی کریکٹر تھے نا بنٹی اور ببلی, یہ حقیقت کے اندر بھی ایسے ہی ہوتا ہے. جدہ جتے دا لگتا ہے لا دینا ہے, چاہے وہ مسٹر کلین ہی کیوں نہ ہو. اب وہ یہ سمجھ ہوں گے کہ شاید یہ کوئی تحفے لینا بھی کوئی گناہ نہیں ہے, تحفے بیچنا بھی کوئی گناہ نہیں ہے. تو بھائی یہ جو آپ نے اس کے بعد جھوٹ کا ایک بازار گرم کیا, یہ کیا تھا؟ یہ بھی تو کرپشن ہی آتی نا. مورلی کرپشن ہے, فائنینشیل کرپشن ہے, کرپشن تو کرپشن ہے. چاہے آپ 5 منٹ ڈیلی تاخیر سے آئیں یا آدھا گھنٹہ پہلے دفتر سے اٹھ کے چلے جائیں, آپ اپنے فرائض منصبی کو ادا نہ کریں, دفتر کے اندر 1 ٹکے کا کام نہ کریں, ٹانگ پر ٹانگ رکھ کے بیٹھے ہوں, تو اس کو آپ کرپشن نہیں کہیں گے. اس کو آپ کیا کہیں گے کہ جناب بندہ آگے دفتر بیٹھا رہا ہے, کم انہیں ٹکے دا نہیں کیتا لیکن بندہ ایماندار. یہ بھی کرپشن ہے. لیکن عمران خان صاحب کا فلسفہ کرپشن بالکل دوسرا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں میں کوئی عیب نہیں, ان کے ماننے والے بھی سمجھتے ہیں اس کے اندر کوئی عیب نہیں. تو بس ٹھیک ہے, پھر اگر نظام نے, پاکستان نے ایسے ہی چلنا ہے, دوسروں کی انگلیاں اٹھا کر, دوسروں پر جو ہے لان تان کر کے, تو پھر اس کو ایسے ہی چلنے دیتے ہیں. دیکھتے ہیں پھر آگے کیا بنتا ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.